बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामीन, अस्सलामु अलैकुम। मैंने अपने जहन में एक नक्शा तरतीब दिया था, जो मैंने पहली वीडियो में कहा था कि आइंदा आने वाली 3 वीडियोस को आपने गौर से देखना है, उससे आपका मसला हल हो जाएगा। लेकिन दोस्तों ने दरमियान में कुछ मुतालबात कर दिए। एक दोस्त ने कहा, आप बाजारी चांदी का रंग बताइए। किसी ने मुतालबा किया, नीला बाकरट बताइए। और किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। लिहाजा मेरा वो जो ज़हनी प्रोग्राम में तरतीब दिया था वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ। जैसा कि मैंने कल आपसे वादा किया था कि इंशाल्लाह इससे आगे वाली वीडियो में मैं नीला सफ़ेद बाकरट का नुस्खा आपके सामने रखूँगा कि जो मैंने आज तक किसी को नहीं बताया था, और आज मैं वो हकीकतन आपके सामने रख रहा हूँ। और उम्मीद करूँगा कि आप इस नुस्खे की कदर करेंगे और इसके अज्जा को जहन में रखते हुए इसकी तरकीब को देखेंगे और बनाने की भी कोशिश करेंगे। अगर वो ना बने तो फिर कमेंट्स में मुझ पर इतराज़ करना, लेकिन पहले ये देख लेना कि आपने जैसा मैंने कहा है वैसा ही किया है। अगर जैसा मैंने कहा है आप वैसा करें और नुस्खा ना बने तो नुस्खा मेरा गलत होगा। लेकिन मैं ये आपसे गुजारिश के साथ कह रहा हूँ कि मेरा नुस्खा गलत नहीं होगा। मैं गलत नुस्खा बताता ही नहीं हूँ। नुस्खा खुद बोल कर बताता है कि मैं गलत हूँ या मैं सही हूँ। अगर आपके पास कुछ इल्म हो, आपका कुछ मुतालिया हो, तो नुस्खा बोलता है। जो पुराने ज़माने में लोग कहा करते ना, बूटियाँ बोलती हैं, इसी तरह नुस्खा भी बोलता है। बल्कि मैं तो कहता हूँ कि वो ऊंची आवाज़ में शोर डालता है कि मुझ में ये खामी है, मुझ में ये खामी है। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आपको असूल व ज़ाबित का पता हो। आइए अब इन बातों को छोड़ते हैं, नुस्खे से बढ़ते हैं। नुस्खे के अज्जा पहले सुन लीजिए। इसमें सम्मिल दूधिया, कास्टिक सोडा, दानेदार मुश्कफूर और नीले की ज़रूरत पड़ेगी। और इसके अलावा जो आपने इसको बनाने के लिए वो कुजी लेनी है, वो छोटी सी कुजी होती है, वो लेनी है। वो भी आपने ऐसी लेनी है कि ये अद्वियात सारी उसमें टाइट फिट आ जाए। अगर उसमें खला बाकी रहेगा नुस्खा नहीं बनेगा। अगर वो कूजा छोटा होगा, वो डोली सी छोटी होगी जिसमें दवा पूरी नहीं आएगी, तो फिर भी नुस्खा नहीं बनेगा। चीज़ों की मिकदार और कूजे का मुकम्मल तौर पर टाइट फिट होना ये ज़रूरी है। इसमें कहीं भी कोई कमी आ गई तो नुस्खा नहीं बनेगा। फिर ना कहना, मुझ पर इल्ज़ाम ना देना। अब आइए, चीज़ों के नाम तो मैंने आपको बता दिए। अब तरतीब के साथ नुस्खा शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने नीले थोथिए की डली लेनी है। वो आप 1 तोले की भी ले सकते हैं, 2 तोले की भी ले सकते हैं, इससे ज़्यादा की नहीं। लेकिन डली वो ऐसी होगी, उसको आपने हमवार कर लेना है, ताकि जब उस पर आप लेप तैयार करके उस पर लेप करें तो वो लेप आसानी से हो जाए। ऐसा ना हो कि वो कोनों वाली डली हो और उस पर आप लेप करने लगे तो कहीं से कोई कोना बाहर निकला हुआ और कहीं से कोई कोना बाहर निकला हुआ हो। ऐसा नहीं चलेगा। आपने
उसको अच्छी तरह से काट छाँट करके उसको साफ सी हमवार सी एक डली बना लेनी है। पहला काम तो ये हो गया। अब वो डली आपने एक साइड पर रख देनी है और आपने ऐसा करना है कि आपने समलफार दूध दिया वो ले। अगर आपने नीला तोला की डली 1 तोला ली हुई है तो ये आपने 2 तोला लेना है और 2 तोला ही इसमें कास्टिक सोडा समलफार सफेद को बारीक करके इसमें कास्टिक सोडा डालेंगे और इसको खरल करेंगे। जब इसको खरल करेंगे तो ये एक अमेज़ा सा बन जाएगा, नरम सा मिट्टी जैसा एक अमेज़ा बन जाएगा। जब ये अमेज़ा बन जाएगा तो आपने इसको उस डली के ऊपर लपेट देना है। ये सारी दवाई जो समलफार और कास्टिक सोडा था इसको आपने उस डली के ऊपर अच्छी तरह से लपेट देना है, कहीं से कोई जगह खाली ना रह जाए। वो जो आपने अमेज़ा जो बनाया था वो नरम था, जब आप उस डली पर लपेटेंगे तो वो खुश्क होने लगेगा और इसी तरह से आपने वो सारा अमेज़ा उस डली पर लपेट कर थोड़ी देर के लिए उसको अलग रख देना है ताकि वो खुश्क हो जाए, अमेज़ा खुश्की इख्तियार कर ले। जब वो अमेज़ा खुश्क हो जाएगा तो आपने दानेदार मुश्काफूर, अगर आपने वो 1 तोला की नीला तोला वाली डली ली हुई है तो आपने 4 तोला दानेदार मुश्काफूर लेना है और उसको खरल भी करना है। खरल करके उसको आधा उस डोली में उस जो आपने बर्तन छोटा सा लिया हुआ था उसमें आधा नीचे बिछाएंगे, ऊपर उसके डली रखेंगे और आधा ऊपर डालकर उसको मुकम्मल टाइट फिट कर देंगे, अच्छी तरह से दबा देंगे, यानी उसमें हवा की गुंजाइश न रहे। मुकम्मल तौर पर उसको फिट कर देना है। अगर मुश्काफूर कुछ ज़्यादा भी लगे तो आपने ऊपर डालकर उसको मुकम्मल तौर पर टाइट फिट कर देना है और उसके ऊपर ढक्कन रखकर उसकी गिल हिकमत कर देंगे। गिल हिकमत पुख्ता करेंगे, ऐसी गिल हिकमत नहीं करेंगे जो टूट जाए। अब जब आपने उसकी गिल हिकमत कर ली तो फिर आप उसको खुश्क करेंगे, इतना खुश्क करेंगे कि उसकी जो नमी थी वो ख़त्म हो जाए। बिल्कुल ही उसको यानी खुश्क करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन इस कदर खुश्क हो जाए कि उस मिट्टी वगैरह की जो नमी थी वो ख़त्म हो जाए। जब वो खुश्क हो जाएगा तो आपने क्या करना है, आपने 3 किलो ओपले, और ओपले वो ओपले लेना है जिनमें मिट्टी ना हो, खालिस गोबर के ओपले हों और वो तोल लेने हैं आपने। वो 3 किलो आपने ओपले लेना है, उनको तोड़ देना है, तोड़ के इकट्ठे रख के उनको आग लगा देनी है। जब आप उनको आग लगाएंगे शोला निकल चुकेगा, वो अंगारे बन जाएंगे, जिसे बेदूध की आग कहते हैं। तो आप उसके दरमियान में इस कुठाली को, उस जो कूजा जो है आपने टाइप तैयार किया हुआ है उसको दरमियान में रख के उसके ऊपर सारे वो आग जितने कोले बने हुए होंगे वो उसको इकट्ठा कर देंगे। जब वो आग बिल्कुल सर्द हो जाए तो आप उसे निकालेंगे। उसकी जो आपने मट्टी मुट्टी लगाई हुई थी उसको उतारेंगे, उसमें से जो मुश्काफूर होगा वो तो उड़ चुका होगा और कुछ जो कास्टिक सोडा वाला होगा वो कुछ थोड़ी सी दवाई उस डली नीले की डली के साथ लगी होगी। आपने एहतियात से उसको अलग कर देना है। लेकिन एक चीज़ याद रखनी है, आपने गीला हाथ नहीं लगाना, क्योंकि अगर आपने गीला हाथ उस नीले की डली को लगा दिया तो इतना तेज होगा, इतना बाकंट होगा कि आपके हाथ में वो जख्म कर देगा। आपके हाथ भी खुश्क होने चाहिए और ये भी होना चाहिए कि अगर बेहतर करें तो आप अपने हाथों पर वो शापर वगैरह कोई चढ़ा लें ताकि वो आपके हाथों को न लगे, और उसे फौरी तौर पर किसी डिबिया, बंद डिबिया में डालकर उसका मुंह बंद करके टाइट बंद कर दें उसे। यही है वो नुस्खा जिससे नीला सफ़ेद बाकरंट होता है। एक दफ़ा फिर मैं चीज़ें दोहरा देता हूँ,
اس میں استعمال ہونے والی چیزیں نیلا تھوتھا کی ڈلی ہے، سم الفار سفید ہے، کاسٹک سوڈا ہے، اور مشک کفور دانے دار ہے، اور وہ چھوٹی جی وہ لٹیا سی جو ہے ایک وہ ہے، اس کا ڈھکن بھی آپ نے تیار کرنا ہے۔ پھر جلدی جلدی میں آپ کو ترکیب ایک دفعہ پھر بتا دیتا ہوں۔ پہلے آپ نے اس نیلے کی ڈلی کو پلین کر لینا ہے، یعنی اس کے کونے وغیرہ ٹھیک کر لینے ہیں، وہ دور کر دینے ہیں۔ اس کے بعد سمل فار کو بریک کریں گے کھرل میں ڈال کے، اور اس میں کاسٹک سوڈا ڈال دیں گے۔ کاسٹک سوڈا اور سمل فار کی مقدار برابر ہے، اگر کاسٹک سوڈا تھوڑا سا زیادہ بھی ہو جائے تو اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن کم نہیں ہونا چاہیے۔ اس کو جب آپ کھرل کریں گے تو وہ ایک امیزہ گارا سا بن جائے گا۔ جب وہ گارا سا بن جائے گا تو اسے آپ نے ہاتھ نہیں لگانا، بلکہ کسی چمچے کے ساتھ، کسی چیز کے ساتھ آپ نے اس کو نیلے کی ڈلی پر لیپ کر دینا ہے، اور وہ ساری دوائی لیپ کرنی ہے، اور نیلے کی ڈلی میں کوئی جگہ خالی نہیں بچنی چاہیے۔ جب آپ اس پر لیپ کر دیں گے تو وہ تھوڑی دیر میں خشک ہو جائے گی، اور ڈلی کو پڑا رہنے دیں تاکہ وہ خشک ہو جائے۔ جب وہ خشک ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے اس کٹوری میں جو آپ نے وہ چھوٹی سی لٹیا سی لی ہوئی تھی، اس میں نصف تک آپ نے مشک کفور دانے دار جو ہے وہ اچھی طرح سے دبا کر بھر دینا ہے۔ اس کے اوپر وہ ڈلی رکھیں گے، اور اس کے اوپر پھر دوبارہ وہ مشک کفور ڈال کر اس کو اچھی طرح سے ٹائٹ کر دیں گے، دبا دبا کر بھریں گے۔ یہ بات یاد رکھ لیں، بار بار میں کہہ رہا ہوں، اگر اس کے آپ کو جب اس میں مشک کفور بھر رہے ہوں گے تو اس میں خلا باقی رہے گا تو نسخہ نہیں بنے گا۔ خلا اس کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ آپ اسے ٹائٹ فٹ کر دینا ہے، اور اوپر اس کے ڈھکن رکھ کر اس کو گل حکمت کر دینا ہے، یعنی مٹی لگا کر اچھی طرح سے بند کر دینا ہے، تاکہ اس میں سے کہیں بھی ہوا کے نکلنے کا راہ نہ رہے۔ اس کو پھر تھوڑا سا خشک کر لینا ہے۔ خشک کرنے کے بعد 3 کلو اوپلے جن میں مٹی نہ ہو، صرف اوپلے ہوں، ان کا وزن کر لینا ہے، تول لینا ہے، 3 کلو ہونے چاہیے۔ ان کو اکٹھے کر کے آگ لگا دینی ہے، اور آگ اس طرح لگانی ہے کہ وہ جلدی سے جل کر وہ کوئلے بن جائیں۔ یہ ایسا نہ ہو کہ وہ ساتھ کے ساتھ بجھتے بھی جائیں اور کوئلے بھی بنتے جائیں۔ نہیں، آپ کو وہ آگ چاہیے، اور آپ نے صرف دوائی بنانی ہے، اسے استعمال کرنا ہے۔ انہیں چھوٹے چھوٹے ٹوٹے کر کے پھر انہیں آگ لگائیں گے تو جلدی سے وہ کوئلے بن جائیں گے۔ جب وہ کوئلے بن جائیں گے تو اس کے درمیان میں وہ کٹیا سی لٹیا سی رکھ کر اس کے اوپر وہ اکٹھے کر دیں گے، اور اس کو پڑا رہنے دیں گے۔ کچھ گھنٹوں میں وہ سارے کوئلے ختم ہو جائیں گے، آگ بجھ جائے گی۔ اب اس میں آپ کٹوری نکالیں گے، وہ لٹیا سی نکالیں گے اس میں سے۔ جب اس کو نکالیں گے، گل حکمت کھولیں گے تو وہ خالی ہوگی، سارا مشک کفور جو ہے وہ اڑ چکا ہوگا، اور نیلے کی ڈلی کے ساتھ کچھ تھوڑا بہت مواد جو ہوگا وہ کاسٹک سوڈے والا جو مواد ہوگا وہ تھوڑا بہت وہ اس کے ساتھ چمٹا ہوگا، وہ اس کو آپ احتیاط سے اتار دیں، لیکن یاد رکھنا ہاتھ نہیں لگانا اسے چمٹی سے پکڑیں گے یا ہاتھوں کو شاپر لگا کر پکڑیں گے، اور اس کو جلدی سے بند کر دیں گے، اور گیلا ہاتھ بھی نہیں لگانا اس کو، کیونکہ اگر آپ نے گیلا ہاتھ لگایا تو وہ آپ کے ہاتھ پر زخم کر دے گا۔ میں آپ کو ایک واقعہ چھوٹا سا کے ساتھ بتا دوں، شاید آپ جانتے ہوں یا نہ جانتے ہوں، میں ایک ریٹائرڈ ٹیچر ہوں۔ میرا ساتھی ایک ٹیچر تھا، وہ کہنے لگا آپ ایسے باتیں کرتے رہتے ہیں، آپ سے ہوتا کچھ نہیں، کرنٹ ہوتا ہے، دوائی ہوتی ہے، با کرنٹ بناتا ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ قدرتی طور پر یہ بنا ہوا میرے پاس پڑا تھا۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا، ہاتھ کو میں نے مضبوطی سے پکڑا، تھوڑا سا اس میں پانی لگایا، اور ایک چاول کے برابر میں نے اس کے ہاتھ پر ڈال دیا۔ فوری طور پر وہاں آولا بن گیا، اور وہ میرے ساتھ والا ٹیچر تھا وہ رونے لگا، یعنی شور مچا دیا، جل گیا جل گیا جل گیا۔ یہ میں نے واقعہ آپ کو اس لیے بتایا ہے کہ آپ احتیاط کریں، یہ نہ کریں کہ آئیے اس میں کچھ نہیں ہوتا۔ اگر آپ اس کے اجزاء پر غور کریں گے تو آپ کو صرف اجزاء کو دیکھ کر پتہ چل جائے گا کہ اس میں کتنا کرنٹ موجود ہے۔ معزز ناظرین سامعین، کل انشاءاللہ تعالی جو دوست مطالبہ کر رہے تھے کہ وہ لہسن والا جو نشادر ہے اس کا بنانے کا طریقہ بتائیں، کل میں انشاءاللہ وہ بتاؤں گا بھی،
اور اس کی خواص بھی آپ کے سامنے رکھوں گا، اور آپ نے اسے کہاں کہاں استعمال کرنا ہے یہ بھی میں بتا دوں گا۔ اگر آپ لوگ نیاریے کا کام جانتے ہیں، آپ کو پتہ ہے نیاریہ کیسے کیا جاتا ہے، سنار اپنا کام کیسے کرتا ہے، کیونکہ ایک اکثیر گھر کے لیے جاننا بہت ضروری ہے، کیونکہ کام تو یہی ہے، اسی کے مطابق چلنا ہوگا۔ یہ سب سے پہلے سیکھنے کی بات یہی تھی۔ تو جانتے ہیں تو آپ مجھے کمنٹس میں بتائیں گے، تو میں انشاءاللہ تعالیٰ ایک ایسا نسخہ آپ کو بتا دوں گا۔ اگر وہ نسخہ کسی سنار کے پاس پہنچ گیا تو اس کی زندگی بن جائے گی، اور اگر آپ نے احتیاط سے اس کو بنا لیا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ نہ کہیں گے کبھی کہ کیمیا کا وجود نہیں ہے۔ معزز ناظرین سامعین، اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی رحمتوں کی بارش کرے، ہمیں سچ بولنے، سچ سننے اور سچ پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔